अस्सलाम वालेकुम। आज का नावल है अमृता प्रीतम का 49 दिन। नावल स्टार्ट करने से पहले नावल की ब्रीफ समरी। संजय अपनी महबूबा के इंतकाल के बाद बेहोशी के आलम में चला जाता है। उसी आलम में वो जिंदगी के बाद मौत के मनाजिर देखता है। मौत का फरिश्ता उसे दोज़ख का नज़ारा करवाता है, जहाँ पर उसने इंसानों के बेस में फिरने वाले करगसों और चीलों को देखा, जो दुनिया की दोज़ख हो या आखिरत गिद्धी रहते हैं। वही दूसरों का लहू पीने वाले, गोश्त नोच कर खा जाने वाले। मगर कहानी सिर्फ उनकी नहीं है। कहानी उन तमाम मनाजिर को देखने वाले संजय की है, जो बिलाखिर ये फैसला करता है कि उसे अभी नहीं मरना, उसे अभी ये सब दोज़ख का अहवाल लिखना है। लिहाजा उसकी रूह उसके जिस्म को लौटा दी जाती है और नई जिंदगी अता की जाती है। दोबारा जिंदगी पाकर संजय बाखूबी अपने फ़राइज़ को निभाता है। कहानी में दिलचस्प मोड़ इख्तियार करती जब अपनी मीता के मर जाने पर खुद को मुर्दा समझने वाले संजय की जिंदगी में हल्की आंच पर शीरी की मोहब्बत पकने लगती है। मजहब और समाज के इस्तिफार में जन्म लेती प्रीत की एक और दास्तान ने कहानी का हक अदा कर दिया। यूं जैसे मरने वाले को 49 दिन बाद नई जिंदगी से नवाज दिया गया हो। मगर ये 49 दिन गुजारने सहल हैं या जलते अंगारों पर चलने के मुताबिक, ये आपको कहानी सुनने के बाद ही पता चलेगा। कहानी जितनी सादा है उतनी ही पेचीदा भी, पढ़ने में अनोखी और दिलचस्प। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। संजय का पूरा वजूद सिमट सुकड़ कर एक लकीर बन गया। उसके माथे पर खिंची एहसास की धीमी सी लकीर संजय के होठों ने नहीं, जैसे उस लकीर ने जुम्बिश की हो। आपकी तारीफ। मेरे पूरे बदन पर नमक की काशें क्यों बिखेर रही हैं आप? कमरे में सिर्फ संजय का सबसे गहरा दोस्त करीम कादिर ही मौजूद था। वो इसके सरहाने की जानिब खड़ा था। उसने बड़ी उजलत में कहा, संजय यार, ये नमक की काशें नहीं, बर्फ के टुकड़े हैं। यहाँ कोई दूसरा आदमी भी नहीं, सिर्फ डॉक्टर आया था, लेकिन अब तो वो भी जा चुका है। अब सिर्फ मैं हूँ, तेरा करीम। संजय की पेशानी की सिलवट में एक बार फिर लर्जिश हुई। कौन करीम मियाँ? सुनो भाई, मेरी रूह इस जिस्म को खैराबाद कह चुकी है। अब इसे नमक की काशों के बीच संभाल कर रखने की कोई तुक नहीं। जिस तरह बर्फ के टुकड़ों में से पानी के कतरे रिस रहे थे, वैसे ही करीम की आंखों से भी आंसू टपकने लगे। उसने अपनी आवाज को संभाला और बोला, कुछ नहीं हुआ संजय, बहुत शिद्दत का बुखार था, अब टूट रहा है। संजय ने अपनी पेशानी के एहसास को अपनी आंखों में उतारना चाहा, नजर भरकर मुंह की तरफ देखना चाहा, लेकिन आंखें मुतहरिक ना हो सकी। उसने करीम के चेहरे को अंदाजे में समेटा और कहा, करीम यार, कदीम मिस्रियों की तरह मेरी लाश को सदियों तक हनूत करके महफूज रखने की जरूरत नहीं। ये बदन 4 अनासिर से मुतशक्किल होता है, आग, पानी, हवा और मिट्टी, और ये चारों अनासिर वापस लौटाने होते हैं, ख्वाह किसी तरह ही लौटाए जाएं। करीम का बदन संजय की आवाज के इर्तिकाश से यूं लर्जा के उसे खुद भी अपने मर जाने का एहसास हुआ। लेकिन संजय की आवाज अब भी उसके कानों में पहुंच रही थी। और दोस्त, उसे ख्वाह सुपुर्दे आतिश करें या मिट्टी में दफनाकर मिट्टी के हवाले, पानी में बहाकर पानी को दे डालें, या उड़ते परिंदों की गजा बनने के लिए बाहर खुला छोड़ दें, बात एक ही होती है। मिलाहिदा मज़ाहिब ने आखिरत के अलग अलग तरीके वज़ा कर रखे हैं, लेकिन फ़र्क कोई नहीं। आवाज़ कहीं भी लर्जी या बिखरी नहीं। करीम को फिर से अपने और संजय के जिंदा होने का एहसास होने लगा और उसने बड़े रकीक दिल से कहा, यार संजय, पूरे 41 घंटों के बाद तुम्हारी आवाज़ सुनी है। तुम क्या जानो इन 48 घंटों के दौरान मेरे दिल पर क्या गुजर गई है। अब मुंह से आवाज़ निकली है तो अच्छे बोल बोल, ये कैसी बातें करने लगे हो। करीम की आवाज़ संजय के कानों से टकराकर शायद ज़मीन में जा मिली थी। मामुश्किल एक लफ्ज़ कानों में पड़ा, 48 घंटे, और ये लफ्ज़ संजय के होंठों पर कई बार कांपा। 48 घंटे, 48, 2 दिन, अभी 2 ही दिन बीते हैं, अभी 1.5 दिन बाकी है। और संजय की आवाज़ मध्यम सी होकर उसके होंठों में दबने लगी। करीम ने संजय का बाजू झंझोड़ा, लेकिन कोई हरकत महसूस न हुई। फिर उसने संजय के कान के पास ले जाकर पूछा,
अभी 1.5 दिन बाकी है। मगर कैसा 1.5 दिन? संजय की आवाज फिर लर्ज उठी। तुम नहीं समझोगे करीम मियाँ। करीम का दिल पिघलने लगा। खूब समझता हूँ दोस्त कि मीता की मौत तुमसे सही ना जा सकी। तुम उसकी मौत के बायस अपने ख्वासी को बैठे हो, लेकिन अभी ये 1.5 दिन कैसा बाकी है, ये मैं समझ नहीं पा रहा। संजय का पूरा बदन बर्फ की सिल जैसा था, लेकिन अब भी एहसास की कोई रमक कहीं मौजूद थी जो इस सिल में से पानी के कतरे की तरह कभी कभी टपक पड़ती थी। वो कहने लगा, रूह जब वजूद को खैराबाद कहती है, उसे इस अमल से गुजरते हुए पूरे 3.5 दिन लगते हैं। 2 दिन हो चुके हैं और 1.5 दिन बाकी है। मीता तो हमें मार ही गई और अब तुम्हारी ये बातें मेरे दिल के टुकड़े टुकड़े किए दे रही हैं। करीम रो दिया और कहने लगा, अच्छा मुंह खोलो, मैं दवा का चमचा देता हूँ। न जाने संजय ने करीम की बात सुनी भी थी या नहीं, लेकिन जब करीम ने शीशी में से दवाई चम्मच में उंडेली और चम्मच उसके मुंह की तरफ सरकाया तो उसके मुंह से निकला, नहीं नहीं, मुझे कोई प्यास नहीं, बिल्कुल नहीं। और संजय के मजबूती से बंद दांत न खुले। करीम ने दवाई का चमचा जबरदस्ती मुंह में उंडेलना चाहा, लेकिन पूरी दवा होंठों से बहकर गर्दन तक फैल गई। या खुदा, करीम ने घबरा कर खुदा को याद किया और फिर वो संजय को झंझोड़ कर कहने लगा, डॉक्टर कह गया था कि संतरे का रस और सब्जियों का शोरबा थोड़ा थोड़ा करके जरूर देता रहूं। यहाँ मैं ये सब कैसे तैयार करूं? अगर तुम मान जाओ तो मैं तुम्हें अपने घर ले जाऊं। करीम की आवाज संजय तक न पहुंच सकी। शायद उसकी पेशानी में सिमटा हुआ एहसास का हस और भी महूम हो गया था। करीम ने घबराहट के आलम में खिड़की की जानिब निगाह दौड़ाई और दूर दरवाजे के पास खड़े अमारत के चौकीदार को अपनी तरफ आने का इशारा किया। फिर सीढ़ियों की तरफ लपका और सीढ़ियां तय करके आए चौकीदार से कहने लगा कि वो जल्दी से जाकर एक टैक्सी ले आए। करीम ने संजय की अलमारी खोलकर उसके चंद कपड़े निकाले और कपड़े और दवाइयों की शीशियों को एक कागज में लपेटा और बर्फ के मोटे मोटे टुकड़े भी जमा करके एक तौलिए में बांध लिए और फिर मेज पर से कमरे की चाबी तलाश करने लगा ताकि चलते हुए कमरे को मुकम्मल कर सके। चौकीदार टैक्सी लेकर आ गया तो इसने उसकी मदद से संजय को उठाने के लिए एक बाजू उसके जिस्म के गिर्द हमाइल किया तो संजय के एहसास ने एक बार फिर जुम्बिश की। 1.5 दिन हो गया, 3.5 दिन हो गए। करीम के हाथ वहीं कप आने लगे। संजय कह रहा था, लेकिन मैं तो तिप्ती नहीं, फिर ये लामा लोग क्यों आए हैं और मेरे गले में अपनी चादर डालकर रूह को रास्ता दिखाने के लिए क्यों खड़े हैं? हाँ, मैं आ रहा हूँ पीछे पीछे, आप आगे आगे चलिए। या अल्लाह, करीम के मुंह से निकला और उसने दांतों से अपना होंठ काट लिया। संजय फिर नहीं बोला था। करीम ने एक बेबसी के आलम में दोनों हाथों से संजय को उठाकर अपने कंधे पर डाल लिया और चौकीदार से कमरा मुकम्मल करवाने के बाद सीढ़ियां उतरने लगा। चिराग दिल्ली में झोंपड़ियों की एक बस्ती थी जहां करीम का घर था। गो ये घर काफी कुशादा था, लेकिन बज़ाहिर खंडरों का एक हिस्सा नजर आता था। दोनों तरफ कितनी ही छोटी छोटी कोठरियां और दरमियान में काफी कुशादा मुंडेरों वाले कुएं पर मुश्तमिल एक दलान। मगर जिस गली के अंदर से इस घर को रास्ता जाता था वो कुछ तंग तो थी ही। यहाँ के मकीनों ने चारपाइयां और मूड़े बिछाकर इसे मजीद तंग बना दिया था। किसी किसी ने तो वहां अपने मवेशी और जानवर भी बांध रखे थे। इस तंग गली की बास में से अगर कोई शख्स एक बार सांस रोक कर गुजर जाए, करीम का इस गली में खुलने वाला दरवाजा बंद भी कर ले, तो अंदर जाकर एक उखड़ी उखड़ी सांस जरूर लेनी पड़ती थी, लेकिन बहुत कुशादगी के साथ। और पिछली दीवार की तरफ उगे हुए नीम के पेड़ों का जो साया आंगन में पड़ता था, वो पौधे घर को गली से अलहदा करके एक मुनफरिद और मुमताज मकान का रूप दे रहा था। गली तक जाने वाला बैरूनी रास्ता अगरचा कच्चा और कीचड़ बड़ा था, लेकिन करीम मियाँ ने मिन्नत समाजत करके टैक्सी वाले को गली के मोड़ तक लाने पर तैयार कर लिया था। नुक्कड़ पर हुस्नो दाई का घर था। वो दरवाजे पर बैठी गोबर के उपले बना रही थी। उसे अंदर भेजकर करीम ने अपनी बड़ी बेटी को बुला लिया ताकि वो कपड़े, अद्वियात की बागची और बर्फ की थैली को टैक्सी में से निकाल करके अंदर घर ले जाए। खुद उसने बेसुध पड़े संजय को उठाकर अपने कंधों पर डाल लिया था। दहलीज पर पांव रखते ही जब करीम की दोनों बीवियां हाय अल्लाह कहकर एक कोठरी में चारपाई बिछाने लगी तो करीम ने दोनों को मुखातिब करते हुए कहा, ये मेरा यार भी है और मेरा बेटा भी।
अगर तुम दोनों इसकी अयादत और तिमारदारी करके इसे अच्छा करो तो ए नेक बीवियों, मैं आपका बेहद शुक्रगुजार रहूंगा। तौलिए में लिपटी बर्फ संजय के सर की तरफ रखते हुए जब करीम ने एक बीवी को चने का शोरबा तैयार करने को कहा तो उसे याद आया कि वो रास्ते में संतरे लेना भूल गया था। पछतावे के से अंदाज में करीम ने अपनी बेटी से कहा, जाओ दौड़ कर जाओ शेरीन, शायद टैक्सी वाला अभी तक मौजूद हो। कह रहा था गाड़ी का इंजन गर्म हो गया है, पानी डालकर इसे ठंडा करेगा। शेरीन गली की सिमत दौड़ी और जब कुछ देर बाद लौटी तो इसके हाथों में 4 संतरे थे। अब्बा, टैक्सी वाला तो जा चुका था, मैं चचा नजीर के यहाँ से संतरे ले आई हूँ। करीम को पहले इसका ख्याल ही नहीं रहा, लेकिन जब उसकी बेटी ने नजीर का नाम लिया तो उसे याद आया कि वो तो संतरे की छाबड़ी लगाया करता है। चचा घर पर नहीं थे, वो तो छाबड़ी लेकर शहर गए हुए हैं, मैं चाची जीनत से मांग लाई हूँ। लड़की ने जब बताया तो करीम के चेहरे पर तमानियत की एक झलक उमड़ आई। लड़की के सर पर मोहब्बत का हाथ रखकर कहने लगा, मैं नहीं जानता था कि तुम इतनी अक्लमंद हो। लो अब यूं करो, अब और बर्फ तो कहीं से मिलेगी नहीं और टूटी का पानी गर्म होगा। तुम कुएं से पानी की बाल्टी खींचो और ठंडे पानी में पट्टियां भिगोकर मुझे देती जाओ। रात बहुत बीत चुकी थी। करीम को महसूस हुआ कि संजय के बदन की हरारत तो टूट चुकी है, मगर ना तो अभी तक उसने आंखें खोली थी और ना ही मुंह से कुछ बोला था। लेकिन नकाहत बुखार से ज्यादा निडाल बदन का तासुर मुर्तकब कर रही थी। करीम ने कई बार इसके मुंह के करीब हथेली ले जाकर उसकी सांसों को महसूस किया था, जो अब बहुत मध्यम तो थी लेकिन उखड़ी उखड़ी न थी। करीम ने जब जब दवाई का चमचा उसके मुंह में उंडेला तो दवाई भी हलक में उतर गई थी, संतरे के रस की मामूली मिकदार भी और चनों के शोरबे की आधी कटोरी भी। और करीम अब सुबह की तरह घबराया हुआ नहीं था। चुनाचा जब उसने लगातार कई घंटों से संजय के सरहाने बैठने की थकन को अंगड़ाई लेकर तोड़ा तो सामने की दीवार के पाए सुई हुई उसकी एक बीवी झांक गई, उठकर पास आई और बोली, अब जाओ घड़ी भर के लिए बदन सीधा कर लो, मैं तुम्हारे इस बेटे के पास बैठती हूँ। करीम मुस्कुरा दिया, अच्छा बरकत, तुम्हें भी मेरी तकलीफ का एहसास है। आज तुम्हें किसी के दर्द को महसूस करते जो देख लिया है, वरना मैं तो समझती थी तुम भी संग्रेजे की तरह किसी ताल के बीच गलने वाले नहीं हो। बरकत ने कुछ चुभने वाले लहजे में कहा। करीम ने हंसकर अपनी बीवी की तलखी का वार सह लिया और कहने लगा, सच कहता हूँ, अगर इस शख्स को कुछ हो गया तो मैं जिंदा नहीं रहूंगा। करीम ने चारपाई पर लेटकर घंटा भर के लिए ही नींद ली थी। जब उसकी बीवी ने घबरा कर उसे जगाया, उठकर देखो उसने आंखें खोली हैं, फिर चारों तरफ नजरें घुमाई, कुछ बोला भी था मगर मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ा। करीम बाउजलत उठा और संजय के पहलू की जानिब बैठकर कहने लगा, देख यार संजय, मैं तुम्हें कहाँ ले आया हूँ, देख। अब संजय ने आंखें खोली, पहलू में पड़े लकड़ी के स्टूल को देखा जिस पर पानी का गिलास, शोरबे का प्याला और एक संतरा पड़ा हुआ था। कुछ दूं? करीम ने जल्दी से पूछा और 24 स्टूल की तरफ हाथ बढ़ाया। संजय की आवाज कानों में पड़ी, तुम लोग रोज मेरे खाने के लिए कुछ रखते हो। करीम मुस्कुरा दिया, आज तो पहला दिन है। करीम को लगा संजय स्टूल से नजरें हटाकर उसकी तरफ देख रहा है, लेकिन पहचान नहीं रहा। कह रहा था, ये सब ओहाम की बातें हैं। कैसे ओहाम? करीम ने कुछ घबरा कर पूछा। यही कि जिस जगह किसी की मौत वाकया हुई हो, उसकी रूह हर रोज कुछ खाने के लिए वहां जाती है। लोग हर रोज उसकी रोटी रख दिया करते हैं, पूरे 49 दिन तक। लेकिन मेरा भी कोई जिस्म नहीं, फकत रूह है, और रूह का हाथ नहीं हुआ करता कि रोटी खा सके। संजय ने कहा तो करीम बहुत परेशान हो उठा। जल्दी से संजय का हाथ थामकर उसे हिला दिया और कहने लगा, यार संजय, तुम्हें कुछ नहीं हुआ। ये देखो तुम्हारा हाथ, ये तुम्हारी पेशानी, शाने, टांगे, तुम्हारा मुकम्मल जिस्म है माशाल्लाह। नहीं, ये मेरा जिस्म नहीं, संजय ने तेजी से सांस लेते हुए कहा। ये तुमने मेरी मौत के बाद मेरा मुजस्मा बनवाया है। मेरा जिस्म तो आप लोगों ने नजरे आतिश कर दिया था। करीम चीख सा उठा। नहीं संजय नहीं, मैंने खुद देखा था। कब? संजय की आवाज रुक गई, जैसे वो कुछ याद करने की कोशिश कर रहा हो लेकिन याद ना आ रहा हो। कब कब? करीम ने फिर घबरा कर कहा तो संजय को कुछ याद सा आने लगा। कहने लगा, जब मीता को भी लकड़ियों पर रखकर जलाया गया था। करीम को लगा उसने संजय की ख्वास बाख्तगी का सबब जान लिया है। धीरे से उसकी पेशानी पर हाथ रखकर बोला, मेरे यार, मरने वालों के साथ मिट्टी नहीं हो जाया करते। मीता तो सचमुच मर गई, लेकिन तुम जिंदा हो। देखो इस तरह की बातें न करो, तुम तो यहाँ मेरे पास हो, अपने करीम के पास।
نہیں، میتا کے پاس، میں نے ابھی اسے دیکھا تھا۔ کریم کو لگا اگر وہ اس وقت کسی اور بات کی بجائے صرف میتا کی ہی باتیں کرے تو شاید سنجے کو کھوئے ہوئے حواس واپس مل جائیں۔ پوچھنے لگا، اچھا تم نے میتا کو دیکھا تھا؟ کہاں تھی؟ سنجے کی آواز آئی، بہت دور سے دیکھا تھا، نیلی روشنی میں۔ وہ نیلی روشنی کس کی تھی؟ کریم نے نہایت سادہ اور فطری لہجے میں پوچھا۔ نہ جانے کس کی ہے، اب بھی نظر آ رہی ہے چاروں طرف، ہری ہلکی نیلی ددیائی سی، لیکن کس کی روشنی؟ معلوم نہیں، یہ سورج کی ہے، نہ چاند کی ہے، نہ آگ کی ہے۔ تو تم کہاں بیٹھے ہو؟ بیٹھا ہوا نہیں، میں اس روشنی میں تیر رہا ہوں۔ وہ پانی جیسی ہے کیا؟ نہیں، ہوا جیسی۔ لیکن ہوا میں تو پروں والے طائر ہی پرواز کرتے ہیں، ارواح بھی، اور وہاں میتا بھی ہے، میں نے اسے دیکھا تھا بہت فاصلے سے، ابھی تلاش کر لوں گا۔ اس نے کس طرح کا لباس پہنا ہوا ہے؟ روحوں کے بدن پر لباس نہیں ہوتا۔ کس طرح لگ رہی تھی؟ ویسے ہی من موہنی اور دلکش۔ روحوں کا بدن بھی نہیں ہوتا، پھر تم نے اسے کیسے پہچانا؟ روحیں روحوں کی شناخت کر سکتی ہیں، لیکن کیسے؟ ان کا بدن ہوتا ہے، لیکن آگ اور بات سے مرکب، گوشت پوست نہیں ہوتا۔ اور تمہارا بدن؟ وہ بھی آتش و باد کا امیزہ ہے، وہ مجھے ضرور پہچان لے گی۔ اور وہاں کیا ہے؟ کچھ نہیں، صرف چاروں طرف نیلی روشنی ہے۔ اور سنجے کی باتیں سن کر کریم کی آنکھیں چھلک اٹھیں۔ وہ پھوٹتے ہی کریم ایک ڈاکٹر کو بلا لایا۔ وہ راستے پر اسے بتا رہا تھا کہ یوں تو بخار ہی تھا، بہت شدت کا، سر پر برف رکھی گئی، دوا دی تو بخار بھی اترا ہوا محسوس ہوا، لیکن بدن سے اٹھتی ہوک کم نہیں ہوتی ڈاکٹر صاحب۔ لیکن جب ڈاکٹر گلی سے گزر کر کریم کے دروازے تک پہنچا تو کریم نے چوکٹ عبور کر کے اسے ہاتھ کے اشارے سے روک لیا۔ ڈاکٹر دیوار کے پاس ساکت ہو کر رہ گیا تو کریم مخمسے میں پڑ گیا کہ وہ ڈاکٹر سے سب کچھ کہے یا نہ کہے، لیکن اس کی خود کلامی بھی جاری تھی۔ مریض کے متعلق کچھ اور کہنا چاہتے ہو؟ ڈاکٹر نے پوچھا تو کریم کے منہ سے نکلا، جی ہاں، اور پھر آواز حلق میں پھنس کر رہ گئی۔ بیماری کی تشخیص درست ہوئی تو تجویز بھی درست ہوگی۔ جی ہاں، میں بھی یہی سوچ رہا ہوں، اسی لیے تو۔ اور کریم نے کچھ جھجکتے ہوئے ڈاکٹر کو بتایا، بات یہ ہے جی، آدمی بہت ذہین ہے، لیکن حساس کچھ ضرورت سے زیادہ ہے۔ میرا خیال ہے کہ لڑکی کی موت کو اس نے دل پر لگا لیا ہے۔ کون؟ اس کی بیوی تھی؟ نہیں جی، یہ تو ابھی کوارا ہے۔ اس کے ساتھ اس کی شادی ہونے والی تھی؟ نہیں جی، وہ تو شادی شدہ تھی۔ تو پھر وہ کون تھی؟ ڈاکٹر نے کچھ حیران ہو کر کریم کی طرف دیکھا تو کریم کو محسوس ہوا کہ وہ صاف صاف کہنے کی بجائے خود ہی دیوانوں کی سی باتیں کر رہا ہے۔ کیا کسی حادثے میں اچانک اس کی موت واقع ہو گئی؟ ڈاکٹر نے کریم کی خاموشی دیکھ کر بات آگے بڑھانے کے لیے پوچھا۔ کریم پھر بوکھلا سا گیا، نہیں جی، اسے جس قسم کا روگ لاحق تھا اس میں بچنا محال تھا، لیکن وہ تو زندگی کی تمام ترنائیوں سے سرشار تھی۔ اور پھر کریم خود کو ملامت سی کرتے ہوئے کہنے لگا، دراصل اس کی بیماری نے خود مجھے بھی پاگل کر دیا ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ وہ کسی لڑکی سے محبت کرتا تھا لیکن زندہ نہ رہ سکی، لگتا ہے اسی صدمے نے اس کو نیم جان کر رکھا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، کوئی فکر کی بات نہیں، ٹھیک ہو جائے گا، چلیے مریض کے پاس، ڈاکٹر نے کہا تو کریم اسے اندر کمرے میں سنجے کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے نبض دیکھی، بلڈ پریشر لیا، سانس کا معائنہ کیا۔ سنجے نے ایک دو بار آنکھیں کھول کر دیکھا بھی، لیکن نہ تو اس کی آنکھوں میں شناسائی کا کوئی رنگ تھا اور نہ ہی ہونٹوں پر کوئی سوال۔ جسم میں کسی جگہ درد محسوس کرتے ہو؟ ڈاکٹر نے کئی بار دہرا کر پوچھا تو سنجے کے چہرے پر تناؤ سی کیفیت آد کر آتی رہی، جیسے اس کے دھیان میں ڈاکٹر کی آواز نے ہلجان برپا کرنے کی کوشش کی ہو۔ اور جب ڈاکٹر نے سنجے کا بازو اچھی طرح جھنجھوڑ کر یہی سوال دہرایا تو سنجے نے بہت آہستگی سے کہا، درد کہاں؟ کہیں نہیں، کوئی درد نہیں۔ سر میں یا ٹانگوں اور بازوؤں میں؟ میرا سر گوشت پوست کا نہیں اور نہ ہی ٹانگیں اور بازو، درد ہو ہی نہیں سکتا، سنجے نے کہا تو ڈاکٹر نے متخیر ہو کر پہلے اس کی طرف دیکھا اور پھر کریم کی طرف۔ ڈاکٹر نے اپنے ہاتھ سنجے کی آنکھوں کے آگے لے جا کر پوچھا، اچھا یہ کیا ہے؟ نیلی روشنی، سلیٹی سی، بادلوں جیسی۔ ڈاکٹر نے کمرے میں چاروں اور نگاہ دہرائی، پھر دہلیز کے پاس کھڑی ہوئی کریم کی بیٹی پر نگاہ پڑی تو دیکھا کہ اس کے دوپٹے کا رنگ گہرا سرخ تھا۔ ڈاکٹر نے لڑکی کو پاس بلایا اور اس کے دوپٹے کو اس کی آنکھوں کے آگے کر دیا اور پوچھا،
یہ کون سا رنگ ہے؟ نیلا، گہرا نیلا اور چمکدار۔ ڈاکٹر نے ایک انجیکشن دیا، دوا دی اور کریم سے کہنے لگا، شاید کچھ دنوں تک روزانہ انجیکشن دینا پڑے۔ یہ دوا 4 گھنٹے کے وقفے سے دیتے رہنا۔ کل صبح میں خود ہی آ کر انجیکشن دے جاؤں گا، لیکن اگر شام کو رات کے وقت حالت زیادہ خراب ہو جائے تو مجھے اطلاع دینا۔ اس وقت بخار بالکل نہیں ہے۔ ڈاکٹر کریم کے ہمراہ واپس لوٹ گیا دوائیاں لانے کے لیے۔ راستے میں اس نے بڑی نرم لیکن بلند لہجے میں پوچھا، مجھے صاف صاف بتائیے ڈاکٹر صاحب، کوئی خطرے والی بات تو نہیں؟ ڈاکٹر نے لمحہ بھر کے لیے سوچا اور پھر کہنے لگا، میرا خیال ہے نہیں۔ آپ نے درستی کہا تھا کہ صدمے کا وار بہت کاری لگا ہے، لیکن کیا آپ نے ایک بات کی طرف دھیان دیا تھا؟ کیا؟ جب میں نے صرف اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو اس نے کہا تھا نیلی روشنی ہے، سلیٹی سی، بادلوں جیسی۔ یہ تو وہ گزشتہ نصف شب سے کہہ رہا ہے۔ نہیں، میں اور بات کہہ رہا ہوں۔ اور پھر جس وقت لال رنگ کا دوپٹہ اس کی آنکھوں کے آگے لایا گیا تھا تو اس نے کہا تھا یہ نیلا رنگ ہے، بہت گہرا چمکدار۔ جی ہاں، سو اس کا مطلب ہے کہ پہلے اسے ہلکا نیلا رنگ دکھائی دے رہا تھا، لیکن دوپٹے کے گہرے رنگوں نے صرف اس پر کوئی اثر مرتب کیا تھا جس کے تحت پھیکا رنگ گہرا ہو گیا تھا۔ آپ کا مطلب ہے کہیں ہوش کی چنگاری ابھی سلگ رہی ہے؟ ہاں، بہت دھیمی، محوم سی، لیکن ہے، اور ساتھ ہی بات کا جواب بھی تو دیتا ہے، خواہ جواب کچھ اور ہی ہوتا ہے، لیکن اسے ہماری بات کسی حد تک سنائی دے ہی جاتی ہے جب ہی جواب دیتا ہے۔ بالکل۔ رات کے وقت جب اس نے نیلی روشنی کی بات کی تھی تو یہ بھی کہا تھا کہ وہاں میتا بھی دکھائی دیتی ہے۔ میتا کون؟ وہی جس کی بابت میں نے بتایا تھا، جس کی موت کا صدمہ بتا رہے تھے آپ؟ جی ہاں، شاید۔ ڈاکٹر کسی سوچ میں پڑ گیا تھا، پھر کہنے لگا، شاید اس موت کو اس نے خود پر طاری کر لیا ہے۔ کیا مطلب؟ یہی کہ اسے لگ رہا ہے کہ اصل میں یہ موت لڑکی کی نہیں، خود اس کی اپنی ہوئی ہے۔ لیکن جناب، اس کی موت بھی اس کے ذہن میں محفوظ ہے۔ کس طرح؟ اس کے خیال میں اب اس کی روح آسمانوں پر ہے، جہاں جا کر اس نے میتا کی روح سے ملاقات کی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اسے اس کی موت یاد ہے؟ ڈاکٹر نے اتفاق رائے کے انداز میں سر ہلایا، پھر ذرا ٹھٹک کر بولا، 2 دن تک دیکھتے ہیں، اگر کوئی بہتری رونما نہ ہوئی تو ہسپتال لے جانا پڑے گا۔ کریم جب دوا لے کر واپس آیا تو سنجے کو اسی طرح چٹ لیٹے پایا۔ اس نے ہاتھوں سے سنجے کا بدن ٹٹولا، سانس کو محسوس کیا۔ بخار میں تیزی کا احساس نہیں تھا، جیسے ڈاکٹر نے کہا تھا۔ کریم نے دودھ کا آدھا پیالہ ایک ایک چمچ کر کے اس کے حلق میں انڈیلا اور پھر دوا پلا دی۔ تب سنجے کے پہلو کے قریب بیٹھتے ہوئے کریم کو ڈاکٹر کی وہ بات یاد آ گئی کہ کہیں ہوش کی چنگاری ابھی باقی ہے۔ اس نے جلدی سے اپنی بیٹی شیرین کو بلا کر کہا کہ وہ برابر کی گلی میں آتے مالی کے گھر سے تھوڑے سے پھول لے آئے۔ اسے معلوم تھا کہ آتے مالی کی بیوی گھر میں پھولوں کے گجرے پروتی ہے، جنہیں اس کا بیٹا شام کے وقت انڈیا گیٹ کے چوراہے پر جا کر بیچتا ہے۔ کریم نے آہستہ آہستہ سنجے کے ساتھ نیلی روشنی کی باتیں چھیڑ دیں۔ سنجے بہت دیر تک چپ رہا، جیسے وہ کوئی بیرونی آواز نہ سن رہا ہو۔ پھر آہستہ آہستہ اس کے ہونٹ پھڑپڑانے لگے۔ کریم نے پوچھا، یار تم وہاں اکیلے ہی ہو یا کوئی اور بھی ہے؟ اور بھی بہت سی ارواح، سنجے نے بہت دھیمے لہجے میں کہا۔ کریم کو سنجے کی آواز بہت دور سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے چار پائی کے پائے کے ساتھ لگ کر بیٹھتے ہوئے اپنا سر سنجے کے سرہانے کے ساتھ لگا کر اپنا منہ اس کے کانوں کے قریب کر لیا۔ پوچھا، تم دیکھ رہے ہو کہ اور کون کون سی ارواح ہیں؟ نہیں۔ کہیں کریم بھی نظر آتا ہے کہ نہیں؟ کون؟ کریم، تمہارا دوست ہوا کرتا تھا، کریم وقار۔ نہیں، وہ تو زمین پر ہوگا۔ اور تم اکیلے وہاں تھک نہیں گئے ہو؟ نہیں، روحیں نہیں تھکتی، روحوں کے ارد گرد کا ہیولا نہیں ہوتا۔ کریم کی بیٹی موتی کے پھولوں کا ایک گجرا لے آئی تو کریم نے پھولوں کا وہ گجرا سنجے کے سانسوں کے آگے رکھ کر آہستہ سے پوچھا، کیا وہاں ابھی میتا سے ملاقات ہوئی ہے یا نہیں؟ سنجے بہت دیر تک چپ رہا، پھر اچانک بول پڑا، وہ میتا دکھائی دے رہی ہے، وہ ادھر درمیان میں سے دوسری روحیں گزر رہی ہیں، وہ ادھر ہے، مجھے خوشبو آ رہی ہے، آج میتا نے اپنے بالوں میں پھول لگا رکھے ہیں۔ کریم نے گہری اور ٹھنڈی سانس کھینچی۔ وہ آج کام پر نہیں جا رہا تھا، رخصت کی درخواست بھجوا دی تھی۔ ذرا اپنے جسم کو آرام دینے کے لیے وہ سنجے کی چارپائی کے پاس دری بچھا کر لیٹ گیا۔ کریم میاں، سنجے کی آواز بہت زور سے کریم کے کانوں سے ٹکرائی اور ہڑبڑاہٹ کے عالم میں اس کی نیند کھل گئی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھنے لگا تو اس نے تختہ چارپائی کے پائے سے ٹکرایا اور اس کے پورے جسم میں سنسناہٹ دوڑ گئی، لیکن اس نے ایک ہاتھ سے تختہ سے ہلاتے ہوئے تیزی سے دوسرا ہاتھ سنجے کی پیشانی پر رکھا اور کہا،
یہ دیکھو میں تمہارے پاس کھڑا ہوں۔ لیکن لگا سنجے کو اس کی آواز سنائی نہیں دی تھی۔ سنجے کچھ کہہ ضرور رہا تھا لیکن اسے نہیں کسی اور سے۔ کریم نے اس کی آواز پر کان لگا دیے۔ اب وہ بہت آہستہ آہستہ بول رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، یار سنجے، موت کے فرشتے نے درست کہا تھا کہ اسے شیشے میں دیکھو۔ اس میں پہلے تمہیں جہنم کا سب کچھ دکھائی دے گا۔ میں نے ابھی شیشے میں کریم کو دیکھا تھا۔ اسے دیکھ کر میں تو بھول ہی گیا کہ وہ پچھلے جہنم کی بات تھی۔ اس میں تمہیں پہلے جنم کا سب کچھ دکھائی دے گا۔ میں نے ابھی شیشے میں کریم کو دیکھا تھا۔ اسے دیکھ کر میں تو بھول ہی گیا کہ وہ پچھلے جنم کی بات تھی۔ میں نے اسے بہت زور سے پکارا تھا۔ کریم کو علم تھا کہ جب کبھی سنجے اپنے آپ سے مخاطب ہوتا تھا تو ہمیشہ خود سے یار سنجے کہہ کر بات کیا کرتا تھا، اور اب بے ہوشی کے عالم میں وہ اپنی عادت کو بھول نہ سکا تھا اور خود سے مخاطب ہو کر باتیں کر رہا تھا۔ تب دوست سنجے خاموش ہوتا نظر آیا تھا۔ کریم نے کریم بن کر نہیں، شیشے والے فرشتے کی جگہ لے کر کہا، دیکھ میں نے تجھے کیسا شیشہ لا کر دیا ہے، تم اس میں سے اپنے پہلے جنم کی بابت جو چاہو دیکھ سکتے ہو۔ اچھا لاؤ پھر دیکھیں۔ سنجے کی آواز آئی اور پھر اس آواز میں تیزی آ گئی۔ سچ مچ اس میں سے مجھے اپنا کریم میاں نظر آ رہا ہے۔ یہ میرا بہت اچھا دوست ہوا کرتا تھا۔ پھر تم یہ نہیں چاہتے کہ تمہارا دوست بھی یہاں آ جائے تمہارے پاس؟ نہیں، اسے ابھی دنیا میں رہنے دو۔ اس کی 2 بیویاں ہیں، ان پر کیا بیتے گی؟ اس کے بعد اس کے بال بچے ہیں، انہیں کون پالے گا؟ لیکن تم اس سے بات چیت کیوں نہیں کرتے؟ دیکھو وہ تمہیں سامنے نظر آ رہا ہے، وہ تو شیشے میں ہے۔ یار تم نے خود ہی کہا ہے کہ تم صرف دیکھ سکتے ہو، بات نہیں کر سکتے۔ اچھا تم نے دھرتی کے بارے میں کچھ اور دیکھنا ہے اس میں سے؟ نیتا کو دیکھنا تھا، لیکن وہ تو دھرتی پر نہیں ہے۔ اس میں بیتے ہوئے دن بھی نظر آتے ہیں۔ میں وہ نہیں دیکھوں گا۔ تب میتا بیمار تھی اور پھر کسی اور سے بیاہی ہوئی تھی۔ وہ تو زمین کی مجبوریوں کے دن تھے۔ تم میتا سے ملنا چاہتے ہو؟ اسی سے ملنے تو یہاں تک آیا ہوں۔ تو اس کے علاوہ زمین پر کچھ نہیں دیکھنا چاہتے؟ نہیں۔ میں یہ آئینہ لے جاؤں؟ ٹھہرو میں ایک بار کریم کو پھر دیکھوں۔ سنجے کے ماتھے پر رکھا کریم کا ہاتھ پھر لرزنے لگا۔ اس نے ہاتھ کو ایک طرف ہٹا کر سنجے کا ماتھا چوم لیا اور اس کی اپنی آواز ہی اس کی چھاتی کو چیر گئی۔ ہوش میں آؤ سنجے، مجھے یوں رلا رلا کر نہ مارو۔ سنجے میں سے اٹھتے بگولوں کے درمیان کریم نے پورا دن بتا دیا۔ ایک بار بالٹی میں گرم پانی ڈال کر اور ایک تولیے کو بھگو کر سنجے کا بدن پونچھا، اس کے کپڑے بدلے، دوبارہ وقت ہونے پر دوا دی، دوبارہ سنتروں کا رس پلایا، دوبارہ شوربہ۔ لیکن دن بھر سنجے نے اس کی کسی بات پر ہوں ہاں نہیں کی۔ کریم کی دونوں بیویاں برکت اور نعمت اپنے خامند کی رمز پہچان گئی تھی۔ انہوں نے کریم کی خواہش کے مطابق گھر میں کسی بچے کو بھی اونچی آواز نکالنے نہیں دی۔ لڑکیاں سیانی تھیں، ایک 15 برس کی شیرین اور دوسری 13 برس کی جمیلہ، لیکن دونوں لڑکے چھوٹے تھے، ایک 12 برس اور دوسرا بمشکل 5 کا۔ روٹی کا لقمہ منہ میں ڈالتے ہوئے کریم نے صبح کا واقعہ اپنی دونوں بیویوں کے سامنے بیان کیا۔ دیکھو بزوم خود وہ زندہ نہیں اور آسمان پر بالکل اکیلا ہے، لیکن جب معیشت کے آئینے میں اس نے زمین کو دیکھا تو پہلے میری صورت دیکھی۔ اسے ملک الموت نے پوچھا، اگر تم چاہو تو تمہارے دوست کو دنیا سے بلوا لیں؟ تو وہ کہنے لگا، نہیں، اسے دنیا ہی میں رہنے دو۔ اس کی 2 بیویاں ہیں، وہ اس کے بغیر کیا کریں گی؟ اور پھر اسے اپنے بچوں کی پرورش کرنا ہے۔ اور کریم نے دونوں بیویوں سے کہا، جس نے آج تک تمہاری صورت نہیں دیکھی، اسے اس حال میں بھی تمہاری فکر ہے۔ بس اسی دوست کے دم سے تو میری دنیا آباد ہے اور تم بھی آباد ہو۔ نیک بیویوں، یہ تو میں جانتا ہوں کہ میں تمہارا گناہگار ہوں، لیکن اگر دعا کر کے خدا سے اس کی جان کی خیر مانگو تو میں بھی آئندہ آپ کو آپ کے حقوق واپس کر دوں گا۔ کریم کی دونوں بیویوں کو علم تھا کہ ان کی شادی کریم کے باپ نے زبردستی کریم سے کی تھی۔ اس نے کبھی بھی انہیں دل سے قبول نہیں کیا تھا۔ کریم کے بہت پرانے عشق سے بھی وہ واقف تھیں، اس لیے ایک دوسرے کو اشارہ کیا اور کافی مقدار میں مکھن لے کر کریم کی روٹی کو چوپڑتے ہوئے کہنے لگی، دیکھ لو نعمت، آدمی کو ضرورت پڑے تو وہ خدائی تعالیٰ سے بھی سودا کر لیتا ہے۔ چھوٹی نعمت برکت سے ذرا زیادہ باتونی تھی، اس لیے سیدھا کریم سے کہنے لگی، اچھا میاں پھر کر لو سودا، ہم دونوں رات کو دعا کریں گے، لیکن اگر ہماری دعا قبول ہو گئی تو پھر دیکھ لینا تم نے ممتاز کی خاطر پھر سے ہم سے جو بیگانگی برتی ہے اس کا صلہ کس کو دو گے، مجھے یا برکت کو؟ کوئی اور دن ہوتا تو کریم ان کی زبان سے ممتاز کا نام سن کر دونوں کی زبانیں کھینچ لیتا، لیکن آج کے دن وہ ایک خدائی معاملے کی وجہ سے کچھ بھی معاف کر سکتا تھا، اس لیے نہایت خنک لہجے میں بولا، برکت تم آج بڑی ممتاز اور نعمت تم چھوٹی ممتاز ہو۔
کریم نے اس وقت غور نہیں کیا تھا کہ اس کی بڑی بیٹی شرین اس وقت باورچی خانے میں پانی کی بالٹی رکھنے آئی۔ دروازے کے پاس کھڑی ہو کر وہ سب کچھ سن رہی تھی۔ کریم نے صرف رات کے وقت ٹرنکوں والے کمرے میں جا کر کوئی نیا تولیہ تلاش کرنے کی کوشش میں دیکھا کہ وہ دونوں ہاتھ پھیلائے خدا سے دعا مانگ رہی تھی۔ کریم الٹے پاؤں اس کوٹری سے لوٹ گیا اور باہر آنگن کے اندھیارے میں کھڑا ہو کر آسمان کی طرف دیکھنے لگا۔ کریم کا رکت زدہ دل خداوند عالم سے ملتمس تھا، تم نے یہ رنگ بھی دکھانا تھا میرے اللہ۔ ممتاز بیچاری تو مجھے اب تمہارے حضور ہی دستیاب ہوگی۔ اس زمین پر تو اس نے نہیں ملنا، سو نہ مل سکی، لیکن اس کی صورت تو نے آج مجھے اپنی بیٹی کی صورت میں دکھا دی ہے۔ کریم کو لگا کہ آج اس کے سینے کا کوئی زخم منتمل ہو گیا ہے۔ عمر بھر نے ایک زخم دیا تھا کہ اس کے اور ممتاز کے درمیان شیعہ اور سنی کی تفاوت نہ ہوتی تو دونوں پھولوں کی طرح ہنستے ہنستے ایک ہی گھر میں مبہم ہو جاتے۔ ممتاز کی حال جگہ کو پر کرنے والی دونوں بیویاں برکت اور نعمت اسے کانٹوں کی طرح چبھتی تھی، لیکن آج کریم کو اپنے سینے سے محبت کی ایسی خوشبو محسوس ہوئی جیسے اس کے اپنے انگ انگ پر ممتاز پھولوں کی طرح لپٹ گئی ہو۔ کریم کے ہاتھ انجانے میں زمین کی طرف رینگ گئے، جیسے اندر کمرے میں دعا مانگتی ہوئی اس کی بیٹی اس وقت اس کے سامنے ہو اور وہ دونوں ہاتھوں سے اس کا سر سہلا رہا ہو۔ گو کریم بجلی کا پنکھا کرائے پر لے آیا تھا، لیکن پھر جب رات قدرے خنک ہوئی تو وہ سنجے کی چارپائی باہر آنگن کی ہوادار کشادگی میں لے آیا اور اپنی چارپائی بھی پاس ہی بچھا لی۔ جانے کس وقت کریم کی آنکھ لگ گئی، لیکن جب جاگا تو دیکھا کہ سنجے اسی طرح آنکھیں موندے پڑا ہے اور منہ بدبدا رہا ہے جیسے آدمی خواب میں بڑبڑا رہا ہو۔ کریم اس کی چارپائی کے کنارے بیٹھ گیا۔ سنجے کی آواز کبھی صاف سنائی دے جاتی اور کبھی کچھ الفاظ جیسے واپس اس کے ہونٹوں کے درمیان جا گرتے۔ وہ کہہ رہا تھا، کیا کہا، یہ نیلی روشنی، نیلی علم کی اور سفید روشنی دیوتا وید لوگ نہیں، مجھے خوف محسوس نہیں ہوتا، بہت چمکتی ہے۔ کیا چمکتی ہے سنجے؟ کریم نے دوہرا کر پوچھا، لیکن سنجے کچھ بولا نہیں۔ کتنی دیر بعد سنجے کی آواز سنائی دی، 6 آدمی، 7 نہیں، مجھے وہاں نہیں جانا۔ پیلی روشنی کس کی ہے؟ نجات کی؟ نہیں، نجات کی نہیں، میتا سامنے، میتا 7 رنگوں کی دنک پر۔ اور پھر سنجے نے یوں دھیمے لہجے میں میتا کا نام لیا جیسے اس نے میتا کے قریب جا کر آواز دی ہو، اور پھر سنجے کی آواز نہیں آئی۔ کریم نے کافی انتظار کیا، پھر اٹھ کر اپنی چارپائی پر بیٹھ گیا۔ ایک خوف سا اس کی کن پٹیوں میں سنسنانے لگا، شاید جو رتی بھر ہوش باقی تھا اب وہ بھی نہیں رہا تھا۔ جس کی تلاش میں اس کے حواس بھٹک رہے تھے وہ مل گئی تھی، اور اگر اب اسے ہوش آیا تو جو مل گئی ہے وہ پھر کھو جائے گی، اس لیے خدا کرے اب اسے ہوش نہیں آئے۔ کریم نے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے۔ یا خدا، تمہاری معیشت کا فیصلہ کیا ہے؟ اور وہ اٹھ کر سنجے کے پاؤں کے تلوے کو ملنے لگا۔ اسی سونے اور جاگنے کے درمیان پو پھٹ پڑی اور کریم کو لگا جیسے اس وقت آسمان سے قطرہ قطرہ روشنی برس رہی ہے۔ بیرونی دیوار کے ساتھ اگے نیم کے پیڑ کی پتیاں آنگن کے ایک گوشے میں اس طرح جھولتی دکھائی دیتی تھی جیسے آنگن کے اس گوشے کی طرف ایک جھولتی ہوئی چھت پائی گئی ہو اور اس میں سے طلوع ہوتی صبح کی روشنی ریزہ ریزہ ہو کر آنگن میں گر رہی ہو۔ الہی تیری قدرت، کریم کے منہ سے نکلا اور اسے ہوک کے مانند ایک خیال آیا۔ سنجے کی روح کو شاید سکون مل گیا ہے، یہ روشنی شاید اسی کی ہے۔ جن کی روحیں خاکی بدن بن کر نہیں مل سکیں وہ خدا کا روح بن کر ایک ہو گئی ہیں۔ جب اپنی ہی آنکھوں کے نم سے کریم کا چہرہ بھیگ گیا تو اسے احساس ہوا کہ اس کی آنکھوں سے آنسوں کا سیلاب بہہ نکلا ہے۔ ہتھیلیوں سے اس نے اپنا منہ پونچھا اور دل ہی دل میں ایک نئی دلیل تراش لی، نہیں، یہ روشنی اس لیے اتری ہے کہ اب وہ ٹھیک ہو جائے گا اور دوبارہ زندگان میں شمار ہوگا۔ کریم نے اٹھ کر منہ پر پانی کا چھینٹا دیا۔ بیویاں بچے ابھی سو رہے تھے، اس نے کسی کو آواز نہیں دی اور چولہے پر چائے بنانے لگا۔ چولہے کی لکڑیوں میں سے آگ کی چھوٹی چھوٹی لوئیں کریم کے دل میں کتنی ہی ننھی منھی سوچیں جگا گئی، لیکن ساتھ ہی یکا یک دھواں سا بھی اٹھ رہا تھا جو تمام لوگوں کو ایک ہی بار خاموش کرتا محسوس ہوتا تھا۔ کریم جھک کر چولہے میں پھونکے مارنے لگا تو لگا جیسے کسی غیبی نفس نے چولہے میں پیش رفت کی ہے اور لکڑیوں میں سے آگ کا ایک شعلہ گہرا سرخ ہو کر چولہے میں استدا ہو گیا ہے۔ اس نے حیران ہو کر سر اوپر اٹھایا تو دیکھا اس کی بیٹی شیرین اٹھ کر چولہے کے پاس آن بیٹھی تھی اور چائے کا پانی رکھ رہی تھی۔ اٹھو ابا، میں چائے بنا دیتی ہوں، لڑکی نے کہا تو کریم اٹھ کر باہر سنجے کی چارپائی کے پاس آن کھڑا ہوا۔
उसे महसूस हुआ संजय फिर कुछ कह रहा है। उसने कान लगा दिए। धीमी सी आवाज कानों में पड़ी। संजय कह रहा था, हरी रोशनी, फीकी सी हरी, बहुत गहरी। लड़की चाय बनाकर लाई तो करीम ने चम्मच से पहले तो संजय के मुंह में घूंट पानी की जगह चाय उंडेलनी शुरू कर दी। फिर उसने सरहाने बैठाकर इसका सर ऊंचा कर लिया अपने कंधों तक और उसे चारपाई पर बिठाने के से अंदाज में लाकर प्याला इसके होठों से लगा दिया। प्याले की चाय कम हो गई तो करीम ने बेटे को आवाज दी कि वो कुछ और चाय उंडेल दे। करीम के हाथ का प्याला संजय के मुंह के करीब था, इसलिए लड़की ने जब करीब होकर सामने की हिम्मत से प्याले में मजीद चाय उंडेली तो करीम के कानों में संजय की आवाज फिर से आई, लाल, गहरी लाल रोशनी, बहुत हल्की, बहुत गहरी लाल। सुबह की रोशनी अगरचा अब भी बहुत मध्यम थी, लेकिन आंखें रंगों को पहचान सकती थी। करीम ने जरा चौंक कर लड़की के सर पर पड़े दुपट्टे को देखा। वही कल वाला गहरे सुर्ख रंग का दुपट्टा था। करीम की परेशानी कदरे हफीफ हो गई। लगा संजय के ख्वास अब भी जमीन से ही जुड़े हैं। शायद इसीलिए इसे अब हरे रंग की बजाय लाल रंग की रोशनी दिखाई दी है। ये यकीनन लड़की की सुर्ख चुनरिया का असर रहा होगा। वह इसने आंखें खोलकर देखा तक नहीं। जरा दिन और बीता तो करीम डॉक्टर की तरफ चल दिया। उसे पता था कि अगर वो वहां ना भी जाए तो भी डॉक्टर साहब आएंगे। वो कल कह गए थे, लेकिन दिल की तरह पाँव को भी चैन नहीं था। पाँव को डॉक्टर के क्लिनिक जाने वाले रास्ते पर डालकर करीम जब डॉक्टर के यहाँ पहुंचा तो इसका बैग उठाते हुए कहने लगा, आपके एहसानात का कर्ज उतारूंगा डॉक्टर साहब। आप अपनी पूरी सलाहियत सर्व कर दो जो आपके बस में है। मरीज का क्या हाल है? दरवाजे से बाहर निकलते हुए डॉक्टर ने पूछा और दरवाजे के पास रुक गया। उसी तरह, बिल्कुल कोई फर्क नहीं, सिर्फ यही फर्क है कि बुखार महसूस नहीं होता, करीम ने कहा और बाहर टैक्सी की तरफ बढ़ा। 1 मिनट, डॉक्टर ने कहा और वहीं दरवाजे के पास इस्तदा रहा। करीम उसकी तरफ आ गया। डॉक्टर ने उससे कहा, आपका नाम करीम कादिर है ना? जी हाँ। मरीज का नाम आपने संजय लिखवा दिया था? जी हाँ। लेकिन आप मुसलमान, वो हिंदू? जी हाँ। मेरा मतलब है अगर उसकी हालत बिगड़ गई, कुछ भी हो सकता है, तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? भले बुरे का मालिक अल्लाह है, बंदा क्या कर सकता है जनाब? आप समझे नहीं, अस्पताल में दाखिल करवाना पड़ा तो वहां दस्तखत कौन करेगा? मैं करूंगा जनाब। लेकिन आप उसके कुछ नहीं लगते, दस्तखत तो किसी रिश्तेदार को करना पड़ते हैं। आप उन बातों में ना पड़े डॉक्टर साहब। वो ठीक हो गया तो उसी से पूछ लेना कि मेरा उससे क्या रिश्ता है। वो तो मैं समझता हूँ, लेकिन कानून इस रिश्ते को तस्लीम नहीं करता। करीम के दिल में एक होल सा उठा। माथे पर एक सिलवट सी उभरी और कहने लगा, वो कैसे कानून है जो मोहब्बतों के रिश्तों को तस्लीम नहीं करते? डॉक्टर के चेहरे पर करीम की सी सोच नहीं उभरी। वो दुनिया की और सदियों से हाथों में रंगती सोच के मुताबिक कहने लगा, अच्छा होता अगर आप इस वक्त इसके घर वालों को इतला दे देते, उसके माँ बाप को। उसके माँ बाप नहीं हैं, कोई भाई बहन होंगे। बहन भाई नहीं, एक भाई है लेकिन सुतेला, जो कई बरस से उसे नहीं मिला, लेकिन इस वक्त उसे इतला देना जरूरी है। मैं नहीं जानता वो कहाँ रहता है और ना ही मुझे उसका नाम पता मालूम है। कहीं से मालूम कीजिए। जनाब मैं कहाँ से मालूम करूं? फिर सब कुछ खुदा पर छोड़ दीजिए। सोच लें, कल कला ये हिंदू मुसलमान सवाल भी बन सकता है। बनने दीजिए जनाब, अगर बनता है तो, लेकिन आपके छोटे छोटे बच्चे हैं। कोई बात नहीं जनाब, अगर उसे कुछ हो गया तो हम कौन सा जिंदाओं में बाकी रहेंगे। डॉक्टर बाहर खड़ी टैक्सी की तरफ बढ़ा। करीम भी उसका बैग उठाए टैक्सी में बैठ गया। टैक्सी चल दी तो करीम को वो वक्त याद आ गया जब बीमार मीता को उसके खामद ने कमरा लेकर इस कमरे से बाहर निकाल दिया था। उस जीती जागती का वारिस कोई ना बना, लेकिन जब मर गई तो कानून को हाथ में लेकर उसके वारिस आन खड़े हुए। टैक्सी जिस तरफ भी मुड़ती, सड़क के दोनों जाने मकानों की कितारें दिखाई देती। करीम कभी दाहिनी जानिब देखता और कभी बाहिनी जानिब। इसे लग रहा था जैसे कहीं भी कोई जिंदगी का वारिस नहीं, सब जगह लोग मौत के वारिस हैं। डॉक्टर और करीम जब संजय के पास पहुंचे तो करीम ने डॉक्टर को सुबह की रंगों वाली बात बताई। डॉक्टर ने नब्ज देखी, सांसों की रफ्तार देखी, थर्मामीटर लगाया और फिर इंजेक्शन देने लगा। करीम ने बताया, आज सुबह मैंने इसे बिठाकर चाय पिलाई थी प्याले के साथ। संजय के असाब में कोई हरकत नहीं थी। डॉक्टर ने उसके हाथ, बाजू, पांव कई बार उठाए और हिला कर देखे। संजय ने उसकी हरकत देने पर कोई रद्दअमल नहीं किया, जैसे तमाम मजा उसके ना हो किसी और के हों। आज दूध और शोरबे के साथ थोड़ी सी रोटी भी दे देना, या पतले से चावल पकाकर, डॉक्टर ने कहा और संजय को बुलाने की कोशिश करने लगा। कोई फर्क महसूस होता है क्या? करीम ने बेचैन होकर पूछा। हाँ थोड़ा सा, डॉक्टर ने कहा।
कैसा फर्क हमें तो महसूस नहीं हुआ। करीम और आगे होकर संजय के चेहरे को गौर से देखने लगा। शायद आपने गौर नहीं किया, आज जब बाजू में सुई चुभोई गई तो उसका मुंह जरा सा कस सा गया था, जैसे उसने सुई के दर्द को महसूस किया हो। कल ऐसा नहीं हुआ था, डॉक्टर ने बताया। डॉक्टर चला गया तो करीम ने दूध के प्याले में डबल रोटी का एक टुकड़ा डालकर चम्मच भर शक्कर डाली और इसे चम्मच से हलकता संजय के सरहाने बैठकर अपनी छाती का सहारा देकर उसे सुबह की तरह निशिस्त के अंदाज में ले आया और दूध का प्याला अपने हाथ में थाम कर चम्मच संजय के हाथ में पकड़ाने का जतन करने लगा। कितनी ही देर संजय के हाथ को हरकत नहीं हुई। चम्मच उसकी उंगलियों से गिर पड़ता था, लेकिन एक बार करीम ने कुछ अचंभे से देखा कि संजय की उंगलियों ने चम्मच थाम लिया है। लेकिन जब करीम ने उसका हाथ ऊंचा करके प्याले के साथ लगाया तो चम्मच फिर उसकी उंगलियों से गिर गया। तब करीम ने उसके हाथ को अपने हाथ का सहारा भी दिया, लेकिन चम्मच उसकी उंगलियों में ही रहने दिया और प्याले में से भरकर चम्मच उसके होंठों तक ले गया। इस तरह जब करीम ने 5-6 बार संजय ही के हाथ से बड़े बड़े हुए चम्मच उसके मुंह में डाले तो गौर से देखा कि चम्मच पर संजय की उंगलियों की गिरफ्त कुछ मजबूत हो गई है। ये देखो यार, तुम्हारे हाथ, तुम्हारे पांव, तुम्हारा मुंह, कहते हुए करीम की आवाज बढ़ाई। करीम ने अपने हाथ की गिरफ्त ढीली कर दी और देखा कि संजय ने चम्मच को अभी तक उंगलियों में थामा हुआ है और उसका हाथ भी प्याले की तरफ से मुंह की तरफ बढ़ रहा है। करीम के बदन में उसका सांस खिल उठा। संजय, करीम के मुंह से आवाज निकली, अगरचा उसे यकीन नहीं था कि वो सुन सकेगा, लेकिन संजय ने उसका जवाब दिया और कहा, हाँ, अब क्या महसूस हो रहा है? करीम की समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। तो अब आप मेरा जिस्म मुझे वापस दे रहे हैं, संजय ने कहा तो करीम को अपने कानों पर यकीन नहीं आया। तुम्हारा जिस्म हमेशा तुम्हारे पास था, पहले भी, करीम की आवाज भर आई। नहीं, पहले नहीं था, वो तो मजबूत शख्स की शनाख्त थी, मुझे मौत के फरिश्ते ने बताया था, संजय ने कहा तो करीम फिर बुखला गया। उसने क्या कहा था? करीम ने घबरा कर पूछा। यही कि मौत के बाद रूह को कई दिन जिस्म नहीं मिलता। कितने दिन पता नहीं, जन्म पत्री की तरह मौत का भी जायचा होता है। मौत का जायचा? इसमें क्या तहरीर होता है? 3 जूने। क्या? पहली मजहब की जून, आग और हवा का तशख़्ख़ुस, फिर जिनसी मिलाप का तशख़्ख़ुस। वो क्या होता है? जिस तरह का जिस्म जमीन पर होता है इसी तरह का फिर मिल जाता है, वही सूरत, वही शक्ल। तो अब तुम्हें वो मिल गया है? हाँ, अब मुझे अपने वही हाथ पांव नजर आ रहे हैं। करीम के दिल को कदरे राहत मिली के और कुछ नहीं तो इस कदर फर्क तो पड़ा है कि अब उसे अपना जिस्म अपना लगता है। करीम ने नीम गर्म पानी की बाल्टी मंगवाई और दरवाजा बंद करके संजय के पूरे बदन को गीले तौलिए से पहुंचा, फिर उसे कल के धुले हुए कपड़े पहनाकर लटा दिया। शाम का हंगामा था। बरकत बाहर आंगन में कुएं के पास खुरे में बैठकर कपड़े धो रही थी और नेमत खिचड़ी के लिए दाल और चावल बनाती उसके साथ बातें कर रही थी। फिर शायद उसकी आवाज बुलंद हो गई या करीम की समात तेज हो गई थी। करीम ने सुना वो कह रही थी, जी चाहता है उस बदबख्त नीम को आरे से चीर डालूं। उसने तो दिन रात मेरे हाथ में झाड़ू थमा रखी है, अभी पूरे आंगन को साफ किया था और अभी उसकी पत्तियों का अंबार लग गया है। जाने क्यों करीम का दिल लड़स कर रह गया। लगा उसका अपना जिस्म कोई आरी से चीरने लगा है। सुबह के बाद अब तक संजय ने कोई बात नहीं की थी। सारा दिन करीम के दिल से नीम के पेड़ की तरह पत्तियां झड़ती रही थी और अब शाम हो गई। नेमत की आवाज से नीम जैसी तलखी लगी थी। नीम को चीर डालने की बात उसे बहुत बुरा शुगन लग रही है। मन में गुस्से का एक अलाव सा उठा और करीम उठकर आंगन में आन खड़ा हुआ। उसे मालूम नहीं था कि इस वक्त उसके मुंह से क्या निकल जाएगा कि सामने दरवाजे से निकलकर उसकी बेटी शरीन उसके पास आन खड़ी हुई। देखो अब्बा, मैं क्या लाई हूँ। करीम ने देखा लड़की के हाथ में कोई पौधा है। जड़ की तरफ से मिट्टी में आलूदा लड़की कह रही थी, चचा अता के घर से लाई हूँ। देखो मुझे उसने थोड़े फूल भी दिए हैं, लेकिन मैंने कहा चाचा मैं बार बार फूल मांगने आती अच्छी लगती हूँ, देना है तो पौधा दे दीजिए, मैं आंगन में लगा लूंगी। अब्बा इस पर मोती के फूल आएंगे। करीम के दिल को राहत मिल गई। लगा सारी बदशुगनी नीच शुगनी में बदल गई है और वो खुद भी बेटी की उम्र के बराबर होकर कहने लगा, चलो इसे लगा देते हैं, मैं गड्ढा खोदता हूँ, बताओ कहाँ लगाया जाए। लड़की ने सारे कच्चे आंगन में आंखों से जायजा लिया। सामने दरवाजे के पास न लगाएं, अंदर दाखिल होते ही इसके फूल नजर आएंगे। करीम ने कहा, वहां कोई उसे पांव से रोंद ही न जाए। लड़की ने इंकार में सर हिला दिया। फिर उधर कुएं वाली सिमत, नहीं वहां तो हम कपड़ों को खुश्क करने के लिए डालते हैं, फिर खुड़ा भी वही है,
जहाँ सारे दिन झूठे बर्तनों का ढेर लगा रहता है, फिर तुम्हारे कमरे के पास लगा देते हैं। तुम खुद ही पानी देना और खुद उसकी हिफाजत करना। वहां तो अब्बा सीधी धूप पड़ती है, दोपहर के वक्त में जल भुनकर रह जाती हूँ। ये बेचारा तो वहां उग ही नहीं पाएगा। दाईं जानिब के कमरे मशरिकीन की जानिब खुलते थे, लेकिन सामने की जानिब से उन पर साया रहता था। इनमें से आखिरी कमरा जो तीसरी दीवार की जानिब वाक़या था, लड़की ने उसकी तरफ देखा तो करीम ने जल्दी से हामी भरी। घर में घर पा नहीं था। करीम ने छेनी लेकर एक छोटा सा गड्ढा खोदा। लड़की ने दुपट्टे में लिपटा पौधा उसमें लगा दिया और फिर पानी देने लगी। करीम मुंह से कुछ नहीं बोला, लेकिन मिट्टी वाले हाथ धोकर दोनों हथेलियां आंखों से मिस की और दिल में दुआ की, बेटी तुम्हारे हाथ ही खुशनसीब साबित हो। संजय की जिंदगी का बूटा फिर इसी मिट्टी में उग जाए। दीवार के साथ मुल्हका यही आखिरी कमरा था जिसमें इस वक्त संजय था, लेकिन करीम ने अपने मन की मुरादों के बारे में लड़की को कुछ नहीं बताया था। रात के गहरे अंधेरे को संजय की आवाज चाकू की तरह काट गई। नहीं नहीं, 7 रंगों की कमान पर खुदा नहीं है, वो मीता है। करीम ने आंगन की बत्ती रोशन की। संजय के पूरे जिस्म पर कपकपी ताड़ी थी, हाथों में भी हरकत थी और पांव में भी। करीम की पेशानी से खौफ की एक शुआ फूटी। खुदा जाने संजय के होश ने अब किस तबक में कदम रखा है, मगर बदन अभी तक उसी जगह पड़ा है। कौन जाने रूह और जिस्म फिर से यकजा हुए हैं कि नहीं। करीम ने उसके कान के पास मुंह ले जाकर कहा, तुम ठीक कहते हो, 7 रंगों की कमान पर मीता नजर आ रही है मुझे भी। संजय अभी तक गुस्से में था, कहने लगा, फिर अभी तुमने क्यों कहा था वो मीता नहीं, और ये भी कहा था। संजय खामोश हो गया तो करीम कहने लगा, तुम ही कहो मैंने क्या कहा था। यही कि गहरे लाल रंग की रोशनी बहशत की है और हल्के लाल रंग की रोशनी दोज़ख की। हाँ कहा था, लेकिन मैंने कहा नहीं जाना। फिर तुम कहाँ जा रहे हो? जहाँ 7 रंगों की दनक फूटती है। लेकिन तुम झूठ बोलते हो। नहीं, मैंने झूठ नहीं बोला। मैंने भी सोचा था कि मौत के फरिश्ते झूठ नहीं बोलते, लेकिन मैंने झूठ नहीं बोला। फिर तुमने क्यों कहा था कि वहां मीता नहीं है? अब करीम की समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। तुम बोलते क्यों नहीं? संजय ने पूछा तो करीम के मुंह से निकला, कहा था, सोचा था कि तुम खुद चलकर बहशत देख लो। तुमने मुझे दूर से दिखाया था, दोज़ख भी दिखाया था, जहाँ कई आदमी हाथों में खून आलूदा चाकू थामे नाच रहे थे। लेकिन मुझे मीता के पास जाना है। मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊंगा। तुम जाओ, चले जाओ। संजय ने गुस्से के आलम में उसे जाने के लिए कहा तो करीम को अलहाम जैसे एक ख्याल आया। वो जल्दी से कहने लगा, संजय यार, तुम्हें याद है तुम अपने पिछले जन्म में क्या करते थे? मैं नहीं जानता। करीम ने संजय की बातों से कुछ अंदाजा लगा लिया था कि संजय के ख्वास इस वक्त कहाँ हैं, और ये भी जान गया था कि अभी इसके होश और ख्वास का रुख जबरी तौर पर मोड़ना मुमकिन नहीं। चुनाचा वो अंदाजे से उसके सवालों के मुनासिब जवाब देता हुआ कहने लगा, मैं तुम्हें वो आईना दिखाऊं जिसमें पहला जन्म साफ दिखाई देता है? मैंने वो भी देखा था, उसमें अपने करीम को भी देखा था, फिर ये भी देखा कि तुम पहले जन्म में क्या काम करते थे। अच्छा दिखाओ आईना। ये देखो। हाँ, मुझे याद आ गया, मैं नावल और कहानियां लिखा करता था। तो अब क्यों नहीं लिखते? अब किस तरह लिखूं? यहाँ जो कुछ है वो सब कुछ देखकर, लेकिन लिखूंगा किस तरह? क्यों, मैं तुम्हें कागज और कलम ला दूंगा। लेकिन तुमने कहा कि ख्वाह मुझे हाथ पांव मिल गए हैं, मगर ये जमीन वाले दस्तों पा जैसे नहीं होते। करीम सोचने लगा कि अब वो क्या कहे। उसे लगा कि संजय को काम की सिमत मोड़ लाने की जो तरकीब उसने सोची थी वो रायगा चली गई है। बाकी इंशाल्लाह अगली वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए। शुक्रिया।